हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। अहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज तरावी के अंदर सूरह अनकबूत मुकम्मल हुई। यह कुरान पाक की वो सूरत है जो एक मकड़ी के जाले के नाम से मानवन है। अब अगर इंसान जो है उसको बहुत ज़्यादा गम आएँ, टेंशनें आएँ, अब वो हर वक्त गमगीन रहे। बाज़ लोग ऐसे होते हैं जिनको हर वक्त गम रहता है और उनका दिल खुश नहीं रहता, तो वो सूरह अनकबूत को रोज़ पानी पे दम करके पिएं और इसको तेल पे दम करके सर की मालिश करें, तो अल्लाह ताला ये गम और ये टेंशन को ख़त्म फरमा देगा। बाज़ लोग जो है वो हमेशा जो है वो परेशानी में रहते हैं और हर बात से परेशानी निकालते हैं। ये मर्द औरतों की आदत होती है, तो वो भी अगर जो नेगेटिव सोच रखते हैं और परेशानियां रखते हैं, वो भी इसको अगर पानी पे चंद दिन दम करके पिए तो अल्लाह ताला ये चीज़ें ख़त्म फरमा देगा। जिसका घर टूट जाता हो, यानी शादी हो, मर्द हो या औरत हो, बार बार टूट जाता हो, तो घर को पक्का जोड़ने के लिए और रिश्ता मजबूत करने के लिए सूरह अनकबूत को 21 दिन तक रोज़ पढ़ के दुआ करे। अल्लाह ताला इंशाअल्लाह अब जो घर बसेगा तो वो टूटेगा नहीं। और घर जो है, अगर इंसान के घर के अंदर बहुत ज़्यादा जो है सेम आती हो और बहुत ज़्यादा जो है हशरातुल अर्ज़ आते हों और वो तंग करते हों, तो वो सूरह अनकबूत को पानी पे दम करके पूरे घर में छिड़काव कर दे, तो एक बार भी ऐसा करने से अल्हम्दुलिल्लाह ये चीज़ें दूर हो जाएंगी। सूरह अनकबूत के अंदर अल्लाह ने शुरू के अंदर एक आयत जो रखी है, ये बहुत ज़्यादा आजमाइशों से निकालने के लिए है। जिस आदमी को ख्वाब में पता चले कि मैं सूरह अनकबूत जो है पढ़ रहा हूँ, तो इसकी ताबीर इमाम नाफे रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं ये होगी कि इस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ओहदा देगा, मर्तबा देगा, लेकिन आजमाइश देगा, आजमाइश इस पर आएगी। अब ये जिस पे आजमाइशें बहुत आती हों, एक आजमाइश से निकले दूसरे में पड़ जाए, तीसरे से निकले चौथे में पड़ जाए, तो वो इसकी पहली दो आयतें अलिफ लाम मीम अहसिबन्नासु अन युतरकू अन यक़ूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, ये रोज़ाना 100 बार पढ़े 21 दिन तक, अल्लाह ताला हर आजमाइश को ख़त्म फरमा देंगे और आजमाइशें इससे ख़त्म कर दी जाएंगी। और फिर इस सूरत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो है हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दूसरे रुकू में तारीफ़ फरमाई कि मैंने उनको 950 साल तबलीग के लिए चुना। और फिर उसके बाद जो है अल्लाह ने कौम लूत का जिक्र किया, उनकी जो उनके अंदर खबासतें थी वो जिक्र करके अल्लाह ने एक दुआ सिखाई है। अगर कोई बंदा, कोई गलत मर्द, कोई गलत औरत वो आपके पीछे पड़ जाएं और आपको जलील और रुस्वा ख़राब करना चाहें, या आपको माली तौर पे जवाल में लाना चाहें, या आपका पैसा कोई खा रहा हो, ये बाज़ औरतें कहती हैं उनके खामद के पैसे कोई औरतें खा रही हैं और उन गलत औरतों के साथ ताल्लुक़ है, इस तरह औरतों का ऐसे हो, तो अगर बच्चों का ऐसे हो, तो इसके अंदर अस्हाबे जो लूत अलैहिस्सलाम थे उनका जिक्र करके अल्लाह ने एक दुआ छोटी सी सिखा दी तीसरे रुकू के आखिर में सूरह अनकबूत के, रब्बिनसुरनी अलल कौमिल मुफसिदीन। ये दुआ नबियों की है कि ऐ अल्लाह मेरी मदद फरमा इन मुफसिदीन के शर से। तो अगर आपके पीछे कोई पड़ गया है और आप डर रहे हैं कि कोई पीछे पड़ गया है, आप बार बार परेशान करना चाहता है, तो आप ये दुआ रोज़ाना 33 बार पढ़ के दुआ करें, अल्लाह ताला मुफसिदीन से आपकी हिफाजत फरमाएगा। और उसके बाद अल्लाह ने जो है इसके आखिरी रुकू के अंदर जो सूरह अनकबूत का जो हिस्सा 20वें पारे में है, उसके आखिरी रुकू में मसलुल लज़ीना इत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि औलिया कमसलिल अनकबूत इत्तख़ज़त, ये जो आयत है, इस आयत के अंदर अल्लाह ने उस मकड़ी के जाले की फरमाई है कि मकड़ी का जाला जिस तरह कोई भी ताकतवर नहीं होता, इस तरह बातिल अकीदे वाला उसकी कोई बेस नहीं होती और वो हवा में होता है। और जो अकीदा तौहीद पर होगा, सही अकीदे पर होगा, तो वो चट्टान पर होगा, उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। मकड़ी के जाले को एक हवा का झोंका उड़ा के ले जाता है, बातिल अकीदे वाले को माहौल एकदम उड़ा के ले जाएगा। उसको कभी भी तौफीक नहीं मिलेगी कि वो किसी बात पे डटे। और हमेशा दोस्ती रखें उन्हीं लोगों के साथ जो अकीदा तौहीद रखने वाले हैं, सही अकीदे वाले हैं, इसलिए कि वो अकीदे में जो डटा हुआ है वो हर मैदान में डटने वाला होगा। और जो अकीदे में
اعمال میں ڈٹا ہوا نہیں، وہ کسی میدان میں ڈٹا ہوا نہیں ہوگا۔ اگر آپ کا ایسے لوگوں سے پالا پڑا ہے تو آپ اس آیت کو روزانہ 11 بار پڑھ کے دعا کریں، اللہ تعالیٰ ان کے شر سے آپ کو دور کر دے گا، ایسے لوگ آپ سے ہٹ جائیں گے۔ اور پھر اللہ رب العزت نے جو ہے 21ویں پارے کے شروع میں جو اس کا حصہ ہے، جو آدمی نماز نہ پڑھتا ہو یا نماز پڑھ کے غلط کاموں میں پڑھتا ہو، غلط کام اس سے ہوتے ہوں، تو اس میں اللہ رب العزت نے فرمایا ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر۔ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء، یہ پڑھ کے جو 70 بار پانی پہ دم کر کے چند دن پیے گا، اللہ تعالیٰ نماز کا پابند بھی بنا دے گا اور نماز اسے برے کاموں سے روکے گی بھی۔ اور پھر اللہ رب العزت نے جو ہے اس میں فرمایا یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعۃ فایای فاعبدون، جس کے بعد رزق کی کمی ہو، اور وہ یہ 21ویں پارے کے دوسرے رکوع کی آیت جو ہے یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعۃ فایای فاعبدون، وہ جہاں بھی جائے اس کو پڑھتا جائے، اللہ تعالیٰ اسے رزق میں بہت باکمال کر دے گا، رزق اس پر جو ہے پردہ غیب سے نازل ہوگا۔ اس کو روزانہ 100 بار پڑھنے والا کبھی رزق سے محروم نہیں ہوگا، اور رزق ایسا ملے گا عزت والا اور ساتھ عبادت والا۔ اس کے ساتھ ہی موت کا ذکر اللہ نے کر دیا۔ اور پھر اس کے آخر میں جو ایک آیت ہے، آخر میں فرمایا کہ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، یہ یاد رکھیں کوئی بھی کام شروع کریں، آپ کو جو ہے اس کام میں آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے رستے کھلیں اور آپ کو شرح صدر ہو، آپ کے لیے آگے اسباب زیادہ ہوں، یعنی کوئی جاب کر رہا ہے، کوئی کاروبار کر رہا ہے، کوئی کسی ملک میں جا رہا ہے، کہیں نوکری کے لیے جا رہا ہے، کہیں ویزا لے کے جا رہا ہے، اب وہ کوئی بھی کام کرتا ہے، یہ آیت آخری قرآن کی بتاتی ہے، جو جد و جہد کرتا ہے اللہ اس کے لیے راہیں کھول دیتا ہے، چاہے کافر ہی کیوں نہ ہو۔ کافر بھی جد و جہد کر رہا ہے تو مریخ تک پہنچ گیا، چاند تک پہنچ گیا، مسلمان ہاتھ پہ ہاتھ رکھے ہوئے ہے، اللہ نے راہیں نہیں کھولی۔ جب ہاتھ سے ہاتھ اٹھا کر وہ جہاد کر رہا تھا، اللہ نے ایران بھی فتح کرا دیا، روم بھی فتح کرا دیا۔ یہ آیت پڑھنے والا جو روزانہ اس کو 40 بار پڑھے گا، اللہ ہر کام میں اس پر رستے کھولتا چلا جائے گا، دین کے کام میں بھی، دنیا کے کام میں بھی۔ اگر آپ کو شرح صدر نہیں ہوتا تو اس کو پڑھیں گے، اللہ اس پر آپ کو خود اسباب پیدا فرمائے گا۔ سورہ روم قرآن پاک کی وہ عظیم سورت ہے کہ جس کا نزول کا سبب یہی بنا کہ جب انسان پریشانیوں کے اندر ہو، جب فتوحات نہ ہو رہی ہوں، انسان کو ہر وقت آزمائشیں آتی ہوں، ہر وقت تنزل آتا ہو، زوال آتا ہو، اور جس کام کو شروع کرے وہ خراب ہو جائے، جس کام کی طرف بڑھتا ہے تو وہ کام زوال کی طرف جاتا ہے، سورہ روم کو 21 دن تک روز ایک بار پڑھے، اللہ تعالیٰ اس کام میں عروج دے گا۔ اگر دشمن حد درجے پیچھے لگ چکے ہیں اور وہ قاتل دشمن ہیں اور وہ مارنا چاہتے ہیں، ذلیل کرنا چاہتے ہیں، 21 دن تک سورہ روم کو ایک بار پڑھے، اور پڑھنے کے بعد لکھے یا فوٹو کاپی کرائے، ایک بوتل میں اس کو رکھے، ڈھکن اس کا ٹائٹ کرے اور ان کا تصور کر کے اس پر ایک بار پڑھ کے پھونکے سورہ روم، اس بوتل کو اپنے گھر میں رکھ لے، ہر حاسد اور مخالف کی زبان اللہ بند کرا دے گا۔ یہ سورہ روم جو ہے یہ فتوحات کے لیے ہے، کسی کام میں ترقی کے لیے ہے۔ اب یہ جو چاہے کہ میں کام جو شروع کرتا ہوں مجھے اس کام میں اللہ تعالیٰ جو ہے ترقی دے، مجھے برکت دے، تو وہ پہلی اس کی 3 آیتیں الف لام میم غلبت الروم فی ادنی الارض وهم من بعد غلبهم سیغلبون، اس کو روزانہ پڑھے 33 بار اور دعا کرے 11 دن تک، اللہ تعالیٰ بند کام کھولنا اور کام میں آگے خود بخود اللہ تعالیٰ اس کی معاونت فرمائیں گے اور اس کو لازماً اس میں کامیاب کریں گے۔ اور اس کے بعد انسان جو ہے یہ ایک چیز یہ چاہتا ہے کہ میرا جو پہلے اس میں یہ دیکھیے کہ انسان یہ چاہتا ہے کہ گھر کی زندگی بہترین ہو جائے میری۔ اچھا، تیسرا رکوع اس کا بڑا ہی شاندار ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے، پہلے میاں بیوی کا رشتہ کیا ہے، شادی کیوں کی جاتی ہے؟ وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، فرمایا نکاح کا مقصود یہ ہے کہ تمہیں سکون ملے، اور سکون ملنے کے لیے فرمایا تمہیں آپس میں پیار محبت پیدا ہو۔ یہ آیت کریمہ وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، جو بھی اس کو 70 بار پڑھ کے کسی کو کھلائے گا اللہ اس کے دل میں محبت پیدا کر دے گا۔ اب میاں بیوی خاص طور پہ اس عمل کو کریں، یہ جب بھی کھانا بنائیں یہ آیت وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور پھر وَمِنْ آيَاتِهِ اور
मनामुकुम बिल्लैल, अगली आयत जो है मनामुकुम, जिसको नींद ना आती हो वो ये आयत रात को 3 बार पानी के गिलास पे दम करके पी ले, अल्लाह ताला उसे नींद में मदद फरमाएंगे और बेहतरीन नींद आएगी उसको। और फिर उस नींद का जो बेख्वाबी है और डर जाना, उठ जाना, वो भी ख़त्म हो जाएगा उस रात में। बच्चा डरता हो रात को, ये आयत वमिन आयातिही मनामुकुम बिल्लैल, अगली आयत है जो तीसरे रुकू की, वो उसको इंशाल्लाह इस डर से बचाव का सहारा बनेगी। एक है कि इंसान के जो है हाथ पांव या आज़ा टूट जाते हैं, शल हो जाते हैं, एक्सीडेंट हो जाता है, या खुद गिरता है अपने गुसल खाने में, या स्लिप हो जाता है, तो बाज़ औक़ात बूढ़ा आदमी, जवान आदमी वो स्लिप होकर टाइल्स पे ऐसे गिरता है, हड्डियां टूट जाती हैं, फ्रैक्चर हो जाता है, बिस्तर पे पड़ जाता है। ये आयत उसके लिए बचाव है। मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह, जो मुफ्ती तकी उस्मानी साहब दामत बरकातुहुल आलिया के वालिद थे, उन्होंने ये इजाज़त दी थी। शेख कारी बशीर सिद्दीक मदीना मुनव्वरा में जो मसनवी के इमामों के उस्ताद हैं, और वो वहाँ पर मुझे एक दिन मैं उनके पास बैठा तो मुझे फरमाने लगे कि मुझे अल्लाह ताला ने रात को बचा लिया। मैंने कहा हज़रत क्या हुआ? कहा मैं अपने वाशरूम में था तो मेरा पाँव स्लिप हो गया। 85 साल उम्र थी उस वक़्त उनकी, अब 90 साल है, तो 85 साल एज के। कहने लगे मैं स्लिप हुआ। मैंने कहा अल्लाह ने आपको बचाया, अगर कोई हाथ पांव टूट जाते, कहते कभी नहीं टूट सकता था मेरा। मैंने कहा आप इतने वसूख से क्यों कह रहे हैं? कहा कि मैंने वो दुआ पढ़ी, रोज़ पढ़ता हूँ, जो मुफ्ती शफी साहब ने मुझे इजाज़त दी थी, और वो दुआ ये है जो सूरह रूम के चौथे रकू के अंदर है, फितरतल्लाहिल्लती फतरन्नासा अलैहा ला तब्दील लिखल्क़िल्लाह ज़ालिका दिनुल क़य्युम वलाकिन्न अक्सरन्नास ला यअलमून। कहा ये जो दुआ एक बार रोज़ पढ़ेगा, उस दिन अल्लाह उसकी हिफाजत फरमाएंगे, उसका कोई ऐसा नुकसान नहीं होगा कि उसका जिस्म अपाहज हो जाए या माजूर हो जाए। और ये जो है बड़ी मुजर्रब दुआ है। आपने मुझे कहा मैं आपको इजाज़त देता हूँ, और मैं आपको इजाज़त देता हूँ, आप ये अपने घर में सबको बताएं, सुनने वालों को भी इजाज़त है। और फिर इसके बाद आप देखिए कि इसके अंदर चौथे रुकू के बाद 5वें में अल्लाह ने कहा, सूरह रूम का चौथा रुकू के बाद 5वां, ज़हरल फ़सादु फ़िल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत ऐदिन नास। अभी आप देखिए कि जो फसाद है ज़मीन में, खुश्की में, तरी में, वो इंसान के हाथ की वजह से है, अपनी कमाई है, किसी और की आप पर परेशानी नहीं आई। आप बीमार हैं, टेंशनों में हैं, गुर्बत में हैं, तंगदस्ती में हैं, अल्लाह कहता है बिमा कसबत ऐदिन नास। ये हाथ में आजकल क्या है, सबके, हर बंदे के हाथ में मोबाइल नजर आएगा, बच्चा भी, बूढ़ा भी, क़यामत की निशानियां हैं, हर हाथ में मोबाइल। और जब से मोबाइल आया है परेशानियां बढ़ गई हैं, तंगियां बढ़ गई हैं, डिप्रेशन बढ़ गया है, और हर बीमारी बढ़ गई है। अल्लाह कहते हैं जितने फसाद है तुम्हारे हाथ की कमाई है, हाथ में जो चीज़ है। अब और कुरान तो कभी हाथ में पकड़े या ना पकड़े, मोबाइल 24 घंटे अपने हाथ में रखेगा, छोटा 2 साल का बच्चा भी और 90 साल का बूढ़ा भी। तो ये एक फसाद अल्लाह ने कुरान में पहले जिक्र किया क़यामत के बड़े फसाद का, और आज हर तरफ फसाद है, हर तरफ झगड़े, कत्ल व गारत है, हर तरफ जो है जो भी फसाद नजर आता है उसका बेस जो है मोबाइल है, जो यहाँ पे बता दिया। और जिन्नात का बसेरा उस पर है और बंदे के दिमाग पर है। जो मोबाइल इस्तेमाल करता है डिप्रेशन का मरीज लाजमी है, जो आंखें कमज़ोर लाजमी है, दिमाग कमज़ोर लाजमी है। तो ये यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान फरमाया। और फिर उसके बाद आप देखिए सूरा जो है, इसके बाद सजदा, कुरान पाक की ये बड़ी बेहतरीन सूरत है, सूरह सजदा जो है। अगर इंसान ये चाहे कि लोग मेरी इज्जत करें, लोग मुझसे मोहब्बत करें, लोग मेरी तरफ राग़िब हों, तो वो सूरह सजदा को मगरिब के बाद रोज़ पढ़ा करे, अल्लाह ताला उसे मखलूक में मोहब्बत वाला बना देगा। अगर जो आदमी सूरह सजदा को ज़्यादा पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसे अपने वलियों में शामिल कर लेगा, अपने ख़ास मुक़र्रबीन में शामिल करेगा। और अगर कोई आदमी ऐसा हो कि उसको ये जो है अब औलाद का खौफ हो, अपने घर वालों का खौफ हो, उन पे माली नुकसान या जानी नुकसान का, तो वो सूरह सजदा पढ़ के घर वालों को पलाया करे, पानी पे दम करके अल्लाह ताला उनको शर से बचाएगा, उस घर के अंदर से शुरूर को ख़त्म फरमाएगा। सूरह सजदा के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जहाँ पर बड़ी बेहतरीन चीज़ें आयात की शक्ल में रखी हैं जो इंसान की ज़िंदगी पर बड़ा असर डालती हैं, वहाँ एक चीज़ ये है कि इंसान की जब रूह निकलती है, यतवफ़्फ़ाकुम मलकुल मौतिल्लज़ी वुक्किला बिकुम, ये रूह निकालने के लिए मलकुल मौत का लफ्ज़ अल्लाह ने इस्तेमाल किया, वो मुतअय्यन है इंसान के लिए। और जो आदमी चाहे कि मुझे मौत बड़ी प्यारी आए और ऐसी आए कि अहसन तरीके से रूह निकल जाए और मुझे एहसास ही ना हो तकलीफ का,
اور ایسی موت نہ آئے کہ جو میرے لیے ذلت یا لوگوں کے لیے جو ہے میرے لیے ہنسنے کا باعث بن جائے۔ تو ایسی بہترین موت اگر چاہتے ہیں، اللہ والی موت کہ جس میں اللہ خوش ہو، تو وہ یہ آیت کریمہ جو پہلے رکوع کے آخر میں ہے، قُلْ يَتَوَفَّاكُمْ مَلَكُ الْمَوْتِ الَّذِي وُكِّلَ بِكُمْ، یہ پوری آیت جو ہے وہ روزانہ 3 بار پڑھ کے اپنے سینے پہ پھونک لیا کرے، اور اللہ تعالیٰ اسے موت ایسی شاہانہ دے گا کہ لوگ بھی اس کو دیکھ کر حیران ہوں گے اور ورطۂ حیرت میں پڑ جائیں گے۔ اور ایک دعا ایسی ہے اس کے اندر، اگر انسان پریشانی میں وہ دعا پڑھے گا، اللہ اس کی پریشانی کو دور فرما دے گا، جو دوسرے رکوع کے شروع میں ہے، ربنا ابصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا انا موقنون، اللہ تعالیٰ اس کی پریشانی بھی دور کرے گا۔ 7 بار اس دعا کو پڑھنے والے کو اللہ تعالیٰ ہر غم سے نکال دیتے ہیں، ہر پریشانی سے نکال دیتے ہیں۔ اب یہ قیامت کے دن کہے گا اللہ میں نے سب کچھ دیکھ لیا، اب میں یقین والا بنوں گا، ایک بار واپس بھیج دے۔ اللہ کہے گا نہیں، اب وہ وقت چلا گیا، پہلے یقین کرتا تو آج تجھے فائدہ ہوتا۔ یہاں آپ یقین والے بننا چاہتے ہیں کہ اللہ پہ یقین، صحابہ پہ یقین، اہل بیت پہ یقین، قرآن پہ یقین آپ کا مضبوط ہو جائے، تو اس دعا کو روزانہ 7 بار پڑھا کریں۔ اللہ آپ کی نسلوں کو بھی یقین ایمان کامل والا رکھے گا اور ان سے یہ چیزیں نکال دے گا جو آج فتنے ہیں اور لوگوں کا اعتماد قرآن حدیث سے ہٹتا جا رہا ہے۔ اور پھر اس میں جو رات کو تہجد پڑھنا چاہتا ہے تو وہ یہ دوسرے رکوع کے اندر یہ آیت ہے، تتجافی جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، یہ آیت پوری جو ہے ایک بار پڑھ کے سینے میں دم کرے اور سوئے، اللہ تعالیٰ اسے تہجد میں آنکھ بھی کھلے گی، اور اگر نہیں اٹھ سکا تہجد کا ثواب اسے مل جائے گا۔ اور پھر اس کے آپ دیکھیے کہ اس کے بعد جو صورت ہے وہ سورہ لقمان ہے۔ سورہ لقمان جو ہے یہ قرآن پاک کی بڑی بہترین صورت ہے، اور یہ حضرت لقمان علیہ السلام کے نام سے ہے۔ یہ لقمان علیہ السلام وہ ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا تھا کہ آپ نبوت لے لیں یا دانائی لے لیں، تو آپ نے فرمایا یا اللہ دانائی لیتا ہوں۔ کسی نے پوچھا آپ نبوت لے لیتے؟ کہا اللہ خود نبوت دے دیتا تو اللہ کی مدد 100% میرے ساتھ ہوتی، چونکہ اللہ نے مجھے یہ وزن دیا ہے، لیکن جب اختیار دیا ہے تو میں اس چیز کو لوں گا جو وزن میں کم ہو، تاکہ نبوت ایک بڑا بھار ہے، بڑا وزن ہے۔ اب آپ نے دنائی کو قبول کیا، آپ سوئے تو دن کے وقت سوئے قیلولہ کے لیے، تو اللہ نے آپ کے قلب کے اندر انوارات کے طوفان جاری کر دیا، اور حال یہ تھا کہ جڑی بوٹیاں خود بولتی تھیں کہ اے لقمان ہمارے میں یہ شفا ہے، آپ ہمیں اس کام کے لیے استعمال کریں، اور اللہ نے طب میں ان سے بڑا کوئی بندہ دنیا میں پیدا نہیں کیا۔ اگر کوئی آدمی ہر قسم کے ڈاکٹروں سے، ہر قسم کے حکیموں سے لا علاج ہو چکا ہے اور وہ بالکل صحت یاب نہیں ہو رہا، تو وہ سورہ لقمان کو 11 دن تک پانی پہ دم کر کے پیے، اللہ تعالیٰ اسے شفا عطا فرمائیں گے۔ اور اگر بچہ سرکش ہو، اولاد نافرمان ہو جائے، بیوی خامن نافرمان ہو جائیں، تو آپ سورہ لقمان کو 21 دن تک پانی پہ دم کر کے ان کو پلائیں اور دعا کریں، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ان کو اطاعت عطا فرمائیں گے۔ اس میں دوسرے رکوع کے اندر یا بنیا کہہ کے آپ نے اپنے بچے کو جو ہے کچھ نصیحتیں کی ہیں، ان میں پہلی نصیحت یہ ہے لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم۔ اور جو دیکھے بندہ کہ میرے بچے، میرے فلاں رشتہ دار، میرے بہن بھائی غلط کاموں میں پڑے ہوئے ہیں، شرک میں پڑے ہوئے ہیں، عقیدہ توحید سے ہٹے ہوئے ہیں، تو یہ دوسرے رکوع کی آیات لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، یہ 70 بار پڑھ کے ان کو پانی پہ پلائے بھی اور دعا بھی کرے، اللہ شرک سے بچا لے گا۔ بچے نماز نہیں پڑھتے، یا بنی اقم الصلاۃ، اگر اسی دوسرے رکوع کے اندر یا بنی اقم الصلاۃ، یا یہ پورا آیت کو 7 بار دم کر کے بچوں کو کھانے پینے پہ کھلائیں، اللہ تعالیٰ انہیں نماز کا عادی بنا دے گا، نماز کی توفیق عطا فرمائے گا۔ اور اگر دیکھے کہ کوئی بندہ جو ہے وہ بہت زیادہ اس کے ساتھ غلط رویہ رکھتا ہے، آفس میں، کاروبار میں، کہیں بھی بد کلامی کرتا ہے، اور وقصد فی اور جو ہے ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، ان انکر الاصوات اسی دوسرے رکوع کے آخر میں ہے ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، یہ 11 بار پڑھ کے اس پر پھونکے اور اس کا تصور کر کے غیبانہ پھونک دے چاہے، اور دعا کرے، اللہ تعالیٰ اس کی چیخ و پکار، اس کے چیخنے سے، اس کی بد کلامی سے اس کی حفاظت فرمائے گا۔ اگر بیوی جو ہے میانہ روی نہ کرتی ہو، بہت زیادہ فضول خرچ ہو، یا خامند بہت فضول خرچ ہو، تو دوسرے رکوع کے آخر میں وقصد فی مشیک وغضض من صوتک، وقصد فی مشیک۔ اب یہ جو 2 جملے ہیں
इनको 11 बार पढ़ के उनको खिलाए पिलाए और दुआ करे, चंद दिन में अल्लाह ताला उनको फजूल खर्ची से दूरी अता फरमा देगा। और इसी तरह जो है इसके आखिर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरत के आखिर में 5 चीज़ों का जिक्र किया। जो बंदा इन 5 आयतों को कसरत से पढ़ेगा अल्लाह ताला उसे दुनिया के हर फितने से बचाएगा और ईमान के साथ दुनिया से उठाएगा। 5 चीज़ें, इन्नल्लाह इंदहुल मुस्साअ व युनज़्ज़िलुल गैस व यअलमु मा फिल अरहाम, यानी 5 चीज़ों का इल्म अल्लाह के अलावा किसी को नहीं है, कुल इल्म अल्लाह के अलावा किसी के पास नहीं। ये 5 चीज़ों का जिक्र किया। इन 5 चीज़ों का ये एक आयत में जिक्र है। इस आयत को कसरत से पढ़ने वाला अल्लाह ताला उसको दुनिया के फितनों से बचाते हैं। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने ख्वाब के अंदर, जब मदीने से आप निकलते नहीं थे कि मेरी मौत मदीने की आई और यहीं पे मरूं, एक हज किया फिर मदीने से नहीं निकले, तो आपने एक मरतबा मलकुल मौत से ख्वाब में मुलाकात हुई। उससे पूछा कि बताओ मेरी ज़िंदगी कितनी है, अगर ज़्यादा है तो मैं एक हज उम्रा कर लूँ तो मैं मदीने से निकल जाऊँ। तो मलकुल मौत ने यूं 5 का इशारा किया। आप परेशान हो गए कि ये 5 से क्या मुराद है। इब्ने सरीन रहमतुल्लाह अलैह के पास अपना शागिर्द भेजा। उन्होंने फरमाया कि ये उन्होंने मलकुल मौत से जो सवाल किया है उसने जवाब दिया है 5 महीने नहीं, 5 साल नहीं, बल्कि उसने कहा है सूरह लुकमान की आखिरी आयत पर कि 5 चीज़ों का इल्म अल्लाह के अलावा किसी के पास नहीं है। मलकुल मौत को भी नहीं पता कि मरना किसी ने कब है, ये तो अल्लाह उसे भेजता है तो वो आ जाता है, तो बंदा कैसे इल्म गैब जान सकता है। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।